शहर गायद में मतला अब्र आलूद और मरतूब 12:31 से 33 के दरमियान रहने का इम्कान। जनूब मगरिब से 16 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगीं। हवा में नमी का तनासुब 75% से ज़ायद रिकॉर्ड किया गया। कराची में डाकू राज, शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। मलीर बिन कासिम में डाकुओं के मुबैना तशद्दुद से 70 साला बुजुर्ग जाँ बहक। बेटे का कहना था 10 से 15 मुलज़िमान ने घर में घुसकर अहल खाना को यरगमाल बनाया, आंखों पर पट्टियां बांधकर तशद्दुद किया। वालिद मेरी बीवी और वालिदा को भी मारा, घर का सामान ले गए। निजी सोसाइटी के मुलाजमीन को हिरासत में लिया गया। SSP मलीर का जाए वक़ुआ का दौरा, अहल खाना से तफसीलात लीं। मुर्तज़ा वहाब का अवामी मसाइल हल करने की शिकायत के अजाले का हुक्म। शहर की सफाई सुथराई से मुतल्लिक मेयर कराची की ज़ेर सदारत अहम इजलास। MD सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के साथ मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। बुले सातों असलाह के डायरेक्टर्स के साथ मीटिंग की। हेल्प लाइन 1128 पर मिलने वाली शिकायत का फौरी अजाला किया जाए। DSPs का जराइम पेश नासिर से राबितों और रकम वसूली का इंकशाफ। IG सिंध का 4 DSPs के खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म। 26 सितंबर तक रिपोर्ट भी जमा कराने की हिदायत। DSP सोहराब गोट, कला कोट, खारादर और DSP ईदगाह के खिलाफ तहकीकात होंगी। तनवीर आलम ओढ़ो इंक्वायरी अफसर मुकर्रर। केमिकल से भरा ट्रक उलटने से हब केनाल महफूज, पानी की फराहमी बहाल। वाटर कारपोरेशन हुकाम ने वाज़ेह कर दिया। पानी के नमूनों का लेबॉर्ट्री टेस्ट करवा के तसल्ली कर ली गई। लेबॉर्ट्री टेस्ट में पानी के नमूने तसल्ली बख्श करार पाए। वाटर कारपोरेशन ने तसल्ली बख्श रिपोर्ट मिलने पर हब पंपिंग स्टेशन से पानी की फराहमी बहाल कर दी। म्यूजिक टीचर्स का पीर के रोज बड़े एहतजाज का ऐलान। गाना गाया, तबला बजाया, सुर भी लगाया, कोई सुनवाई न हुई। दावा किया एहतजाज में फनकार और सियासी कारकुन हमारे साथ होंगे, ज्वाइनिंग लेटर लिए बगैर यहां से नहीं जाएंगे। कराची की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट में 12 घंटे तक लोड शेडिंग। होलसेल ग्रॉसर्स एसोसिएशन का बिजली की बंदिश पर एहतजाज। चेयरमैन अब्दुल रऊफ इब्राहिम का जूड़िया बाजार को लोड शेडिंग से मुस्तस्ना करार देने का मुतालबा। बोले लोड शेडिंग से कारोबार करना मुहाल हो गया। कराची के शहरियों को जो बिजली सप्लाई की जा रही है उसमें अब लूट मार और दहशतगर्दी का भी इजाफा हो चुका है। 5 किस्म के एक्स्ट्रा टैक्सेस हम ऑलरेडी पे कर रहे हैं, जो मैं भी पे कर रहा हूँ, आप भी पे कर रहे हैं। अगर इनको गैस से बिजली बनाते हुए कहीं मौत आ जाए तो ये फिर फ्यूल से बनाते हैं और फिर हमारे पर फ्यूल चार्जेस भी लगाते हैं। ये जो कि इलेक्ट्रिक चोरी शुदा बिजली के पैसे बिल भरने वालों से ले रहा है, ये जालिमाना है, आमिराना है, गैर कानूनी है। MQM का बिजली सप्लाई की आड़ में कराची वालों से लूटमार का शिकवा। सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स समेत बिजली के बिलों में टैक्स की भरमार। ख्वाजा इजहारुल हसन, आमिर सदीकी और दीगर अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा फ्यूल एडजस्टमेंट चाहिए, इसलिए कि इलेक्ट्रिक गैस से बिजली नहीं बनाता। MQM ने कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ सिंध असम्बली में करारदाद जमा करवाई। 1997 में इसके अंदर जो नेपरा को पावर्स दी गई थी कि उन्होंने अपनी पावर्स से इख्तियारात से बाहर निकल के ऑर्डर इशू किया अपने ऑफिस में, जबकि इसके अंदर फेडरल गवर्नमेंट ने इनको सख्त मुखालफत की। फेडरल गवर्नमेंट ने, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने सख्त मुखालफत की जब इसकी हेयरिंग हो रही थी कि हम इसको अपोज करते हैं। उसके बावजूद नेपरा ने किस वजह पे ये ऑर्डर इशू किया, इसकी कोई समझ नहीं आ रही। ये किसी भी आइन की किताब के अंदर मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में नियतों का बहाल है। मसला ट्रेड डेफिसिट, उससे बड़ा मसला पाकिस्तान में ट्रस्ट डेफिसिट। हम फाइनेंशियल बैंकरप्सी को रो रहे हैं, हमारी मॉरल बैंकरप्सी हो चुकी है और इन तीनों चीज़ों को ठीक किए बगैर कुछ चीज़ नहीं ठीक। कराची दुनिया की मदद कर रहा है, बदकिस्मती से कराची की कोई मदद नहीं कर रहा। वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सदीकी ने खबरदार किया, दुनिया बहुत तेज़ होने वाली है, दुनिया में 1 अरब लोग बेकार हो जाएंगे। कराची में दूध और शहद की नहरें बहती थीं तो हम कहाँ से आ गए। दरख्त ना काटें वरना मुकदमा होगा और जेल की हवा भी खाना पड़ेगी।
وارڈنز درخت کاٹنے والوں پر نظر رکھیں گے. میئر کراچی مرتضی وہاب نے خبردار کیا, شاہراہوں پر درخت کاٹنے کی اجازت نہیں دے سکتے. بھاری جرمانے کرنے کا بھی اندیا دیا. شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے پر زور دیا. بلدیہ عظمیٰ کے ماتحت پارکس میں اربن فارسٹ بھی بنائے جا رہے ہیں. کمشنر سندھ امپلائیز سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ کا انوکھا فیصلہ. سیسی لانڈھی ڈائریکٹوریٹ کو کڈنی سینٹر منتقل کرنے کا فیصلہ. اسپتال کا نظام بری طرح متاثر ہونے کا خدشہ. سیسی کمشنر نے منظوری دے دی, افسران کو بھی اعتماد میں نہ لیا. سیسی کمشنر کے مطابق سیسی لانڈھی کی منتقلی انتظامی معاملہ ہے. کڈنی سینٹر میں 8 کمرے خالی تھے. قائم مقام گورنر سندھ کی ڈاکٹر ضیاء الدین اسپتال آمد. آغا سراج دورانی کی عیادت کی. اویس قادر شاہ کی سابق اسپیکر کے صاحبزادے شہباز دورانی سے ملاقات. سراج دورانی کو پارٹی کا نڈر اور بے باک رہنما قرار دیا. صحتیابی کے لیے دعا کی. سندھ میں بڑے سیلاب کا امکان ختم. گڈو اور سکھر بیراج میں پانی کی سطح کم ہو گئی. رواں ہفتے گڈو بیراج میں 3 لاکھ کیوسک پانی کم ہوا. آمد 3,19,180 اور اخراج 2,90,819 کیوسک ریکارڈ. کراچی کے نمائندے ہی شہر کے مسائل حل کرا سکتے ہیں. صدر کراچی چیمبر آف کامرس جاوید بلوانی نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا, کراچی صحیح ہو جائے تو دنیا سے قرض لینے کی ضرورت نہیں. سب سے زیادہ ٹیکس دینے کے باوجود شہر کو کچھ نہیں مل رہا. زبیر موتی والا نے تعلیم کو کراچی کا بڑا مسئلہ قرار دے دیا. کہا, تعلیم پر سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے. پاکستانی ہر حالات میں زندگی گزارنا جانتے ہیں. یہ میرے لیے بہت مشکل کام تھا کہ میں اپنی بیٹی کو لا کر کیمرے کے آگے ویکسین کراؤں. رب کی رضا کے لیے میں نے اس سے بات کی کہ ہمارے اس ایکشن کو دیکھ کر, نیگیٹو پروپیگنڈے کو ختم کر کے, یہ عمل دیکھ کر اگر یہ ویکسین کرا لیتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ کام پورا ہو گیا. سروائیکل کینسر سے بچاؤ کی ویکسین بارے گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے اپنی اکلوتی بیٹی کو بھی ویکسین لگوائی. واضح کیا, جس طرح مجھے میری بیٹی عزیز ہے اسی طرح ساری بیٹیاں عزیز ہیں. اپنی فیملی کو میڈیا کے سامنے لانا مشکل فیصلہ تھا. امریکہ پاکستان کے ساتھ تعلیمی شراکت داری کا خواہاں. انگلش ایکس اسکالرشپ پروگرام کی اختتامی تقریب. امریکی قونصل جنرل مہمان خصوصی چارلز گڈمین نے طلباء میں اسناد تقسیم کی. ایک طالب علم نے انگریزی کے مضمون میں بین الاقوامی انعام جیتا. ثقافتی پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. جماعت اسلامی روڈ کٹنگ کے پیسے عوام پر لگائیں, عوام کو بے وقوف نہ بنائیں. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی نے فرنیچر ایکسپو کا افتتاح کر دیا. کہا, فرنیچر ایکسپو متوسط طبقے کے لیے بہترین ہے. ایکسپو سے ملکی معیشت پر مثبت اثرات پڑتے ہیں. اور کے ایم سی میں اسٹوڈنٹ اولمپک گیمز کا آغاز. جمپ روپ, روپ اسکیپنگ اور یہ گیمیں شامل ہیں. دلچسپ اور سنسنی خیز مقابلے شہریوں کی توجہ کا مرکز. طلباء کا جوش و خروش دیدنی.